मौका दिया कि मैं इस पे कोई गुफ्तगू कर सकूं। ये जो मुतालबात जो सामने आए हैं या जो आपने रखे हुए हैं, ये अवामी हुकूक़ के हवाले से और इस डिवीज़न के हवाले से और इस जहाँ आज़ाद कश्मीर के लोगों के यही सारे मुतालबात हैं। आप जहाँ भी जाएंगे उनके यही मुतालबात हैं, और कभी भी हुकूमतों ने लोगों के मुतालबात बग़ैर किसी जदोजहद के पूरे नहीं किए। हम तीसरी दुनिया की जब तारीख़ उठा के देखें तो बर सग़ीर को भी जब इसमें तहरीक आज़ादी की तहरीकें चली तो उसमें भी लोगों ने जदोजहद की अपनी तशख़्ख़ुस के लिए, अपने होने के लिए। यहाँ हमारे साथ एक जो सबसे बड़ा जो खेल खेला जा रहा है कि वो ये है कि एक अरसे तक हमें इस चीज़ पे लगाया गया कि तहरीक आज़ादी कश्मीर बहुत ही अहमियत की हामिल है और बाकी जो चीज़ें हैं वो इसमें अहमियत नहीं रखती हैं। तो हमने जो भी कुछ कर रहे हैं वो तहरीक आज़ादी के लिए करना है। यहाँ की तामीर, यहाँ की तरक्की, या लोगों के जहाँ रहने के लिए उनको हॉस्पिटल्स चाहिए होते हैं, उनको तालीमी इदारे चाहिए होते हैं। तरक्की के लिए यही चीज़ें ज़रूरत हैं। आपकी रोडें चाहिए होती हैं, आपको स्कूल चाहिए होते हैं, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर एजुकेशन का चाहिए होता है। मगर हमें इस से हटा दिया गया। अगर हम कश्मीरी अगर यहाँ आज़ाद न भी हो सकें, एक मिनट के लिए हमें वो आज़ादी न भी मिल सके, मगर हमें यहाँ रहने वाले लोगों को तालीम का हक़ तो है ना। पानी साफ़ मिलने का तो उनको राइट है कि उनको साफ़ पानी मिले, उनका राइट है कि उनके बच्चों को अच्छा हॉस्पिटल मिले, उनको लोगों को राइट है कि वो यहाँ से फ्री मूवमेंट कर सकें, उनका ये राइट है कि वो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो है उसके राइट उनको मिल सकें। तो यहाँ बुनियादी हुकूक़ की जो जंग है उसके लिए अवामी तहरीक का ताकतवर होना और अवामी तहरीक को पुरअमन तरीके से आगे बढ़ाना यहाँ के लोगों की एक इम्पॉर्टेंट ज़रूरत है। और ये होना चाहिए, ये धरने, ये अपने मुतालबात और ये यहाँ की जो हुकूमतें हैं उनके सामने रखने चाहिए और उन हुकूमतों को गौर करना चाहिए कि यहाँ के लोग जो मुतालबात पेश कर रहे हैं वो किसी की ज़ाती पॉलिटिक्स के लिए नहीं है, वो ज़ाती किसी की सियासी जमात के लिए नहीं है। यहाँ मुख्तलिफ़ जमातों के लोग मैंने देखे, यहाँ मैंने नेशनलिस्ट दोस्त भी देखे, यहाँ पाकिस्तान को जो अपना किबला अव्वल समझते हैं उनको भी मैंने देखा है, वो उन लोगों को भी देखा है जो पाकिस्तान के लिए बड़ा एहतराम रखते हैं। मगर हमारा मसला ना पाकिस्तान से आया ना इस वक्त यहाँ के बुनियादी मसाइल जो हैं, जो लोग बुनियादी मसाइल का शिकार हैं, उनके वसाइल पे कब्ज़ा करके, क्योंकि उनके वसाइल मकबूजा है। मकबूजा से मुराद कोई सरजमीन पे कब्ज़ा करने से, मकबूजा से मुराद ये होती है कि उनके वसाइल पे जब कब्ज़ा कर दिया जाता है तो वो मकबूजा हो जाते हैं। वो इस तरफ हूँ जहाँ भी हूँ दुनिया में। तो इसके लिए अब आप देखेंगे कि वही लोग ज़िंदा रहेंगे। तारीख़ में कौन लोग ज़िंदा रहेंगे? तारीख़ में वही लोग ज़िंदा रहते हैं कि जिन्होंने अवामी हुकूक़ के लिए हमेशा जदोजहद की, अवामी हुकूक़ के लिए अपना आप पेश किया। यहाँ ये सारा काम जो है ये किसी उस तरह नहीं हो रहा है कि आपको कोई पार्टियाँ सपोर्ट कर रही हैं, कहीं पार्टी फंड से सपोर्ट हो रही है। ये अपने आप को पेश करने वाली बात है कि हम निकलेंगे अवामी हुकूक़ के लिए, और आप लोग जो अवामी हुकूक़ के लिए निकले हुए हैं और जो आपने मुतालबा पेश किए हैं, ये तो रियासत को इससे पहले कि आप मुतालबा करें, रियासत को ये हल कर देने चाहिए। ये तो इतनी तकलीफ भी नहीं काटनी चाहिए कि यहाँ बैठ के आप लोग इस तकलीफ में यहाँ बैठे हुए हैं। तो ये तो किसी के घर की झगड़ा तो नहीं है ज़ाती तौर पे यहाँ बैठने का, या ना हमारा किसी इंतज़ामिया से कोई झगड़ा है, ना हमारी किसी रियासत से झगड़ा है। हमारे रियासत से झगड़े होंगे तो वो और चीज़ें होंगी। मगर इस वक्त जो चीज़ें हैं ये फ़ौरन हुकूमत को, जो मुतालबात भी इन दीवारों पर लिखे हुए हैं, जो मुतालबात आपने पेश किए हैं, आज एडमिनिस्ट्रेशन को पेश किए हैं, ये मुतालबात तो एडमिनिस्ट्रेशन को खुद आगे हल करने चाहिए। और हमारे लोगों का एक मुतालबा जो कमज़ोर मुतालबा होता है कि हमेशा हम इंतज़ामिया के ऑफिस को यहाँ लाना चाहते हैं। इंतज़ामिया का ऑफिस गवर्नमेंट की जिम्मेदारी होती है कि वो यहाँ लाए और लॉ एंड आर्डर को बाहर रखे। हमारी जो मुतालबात होने चाहिए वो तालीम के लिए होने चाहिए, यूनिवर्सिटी कैंपस के लिए होने चाहिए, कॉलेजेस के लिए होने चाहिए। हमारे मुतालबात हॉस्पिटल्स के लिए होने चाहिए, तहसील हॉस्पिटल्स के लिए होने चाहिए। हमारे मुतालबात यहाँ की बेटर एजुकेशन के लिए होने चाहिए। तो ये अपने मुतालबात जो आपने रखे हुए हैं, हम कहते हैं कि इनको फिलफौर रियासत को जो है वो इसको एड्रेस करना चाहिए और इन मुतालबात को फौरी हल करना चाहिए। अगर ना करें तो अगर ये कोई पुरअमन तरीके से अगर ये मुजाहरा अपना प्रोग्राम आगे बढ़ाते हैं और इस पर इंतज़ामिया अगर कोई इस तरह की पावर्स और इस तरह की चीज़ें यूज़ करके इन लोगों को, इन गैर पुरअमन लोगों को अगर किसी भी इंतज़ामिया ने इनके ख़िलाफ़ कोई
ایکشن لیا تو یہاں تو آپ لوگ ہیں، تو ہم انٹرنیشنلی آپ کو یہ یقین دلاتے ہیں کہ ہم اس کے لیے آواز اٹھائیں گے، ہم اس کی آواز بنیں گے، اور ایسے کسی بھی ہم جو یہ یہاں جو انتظامیہ اور یہ جو لوگ بٹھائے گئے ہیں کہ اگر ان ہمارے کسی لوگوں کو کوئی ایک ذرا بھی تکلیف پہنچی تو ہم ان فورم پہ جو بین الاقوامی فورمز ہیں ان پہ ہم یہ آواز اٹھائیں گے، اور آپ کے رائٹس کے ساتھ ہم اسی طرح آپ کی جو ڈائسپورا کمیونٹی ہے، جو ڈائسپورا لوگ جو باہر رہتے ہیں، وہ اسی طرح آپ کے ساتھ کھڑے رہیں گے جس طرح آپ یہاں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہیں۔ امجد صاحب، آپ چونکہ اس وقت جو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کی ریسنٹلی والدہ محترمہ کا انتقال ہو گیا تھا، اور آپ اس حوالے سے تشریف لائے، اور اس کے باوجود آپ ٹائم نکال کے ہمارے پاس یہاں پہ دھرنا شرکا کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے تشریف لائے۔ میں آپ سے پوچھنا یہ چاہوں گا کہ کیا برطانیہ کے اندر بھی جو وہاں کی کمیونٹی ہے، وہاں کا شہری ہے، وہ اپنے حقوق کے لیے اسی طرح چوک اور چوراہے پہ احتجاج کرتا ہے تو اسے اپنا حق، یا ہم کون سی ہماری اور ان کی سوسائٹی یا جو سوسائٹی ہوتی ہے اس نہ کر سکیں؟ ہم جس وہ معاشرے بڑے اصل جب دیکھیں تو وہ بنیادی جو ان کے حقوق ہیں وہ ریاست پوری کرتی ہے۔ وہ جیسے ریاست ہوگی ماں کا رول ادا کر رہی ہیں، تو بھربریت کا رول ادا کر رہی ہیں۔ یہاں تو ریاست آپ صاف پانی مانگے تو اس میں کیا پرابلم ہے کہ تھوراڑ کے لوگ، تھوراڑ کے آدمی کو صاف پانی پینے کا حق نہیں ہے؟ اور اگر وہ صاف پانی کے لیے مطالبہ کرتا ہے تو اس کے اوپر انتظامیہ کا پریشر ڈالا جائے کہ یہاں صاف پانی نہیں ہونا چاہیے، آپ کو گندا پانی پینا آپ کے لیے۔ یہاں کا بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس بچے کے لیے ماں 16 سال کا ہوتا ہے تو پاسپورٹ بنا کے تو دعا کرتی ہے کہ یا اللہ یہ جلا وطن ہو جائے۔ آپ تو وہ ہم اس سچویشن میں پہنچ وطن کرنے کے لیے ماں دعا مانگتی ہے۔ یہ دنیا کی تاریخ میں آپ سے کمپیریزن کر ہی نہیں سکتے، وہ ایک صدیوں کا پروسیس ہوتا ہے۔ مگر جو ابھی اویئرنیس آ گئی ہے، ابھی جو لوگوں کے اندر شعور آ گیا، سوشل میڈیا کی وجہ سے شعور آیا اور ڈیفرنٹ کی وجہ سے، اس شعور نے آپ کے اندر، یہاں کے لوگوں کے اندر یہ مطالبات پہلے سے موجود تھے، مگر ان مطالبات کو کوئی کھل کے سامنے آ کے یا ایک یکجہتی کے ساتھ کوئی پیش کرنے کے لیے تیار نہیں تھا، کیونکہ اس معاشرے سے کمپیریزن آپ لوگ بڑا کام کر رہے ہیں۔ وہاں تو کسی کو یہ مطالبہ نہیں کرنا پڑتا کہ ہماری روڈ پکی کریں، ہماری نالی کون بنائے گا، ہمارا ہاسپٹلز کیا ہیں، کیونکہ وہ سارا ریاست پوری کر رہی ہے۔ وہاں مطالبات اور طرح کے ہیں، وہاں ڈسکریمنیشن ہو رہی ہے، وہاں اور چیزوں کی ہو رہا ہے۔ وہ تو ایک سوسائٹیاں بہت ایڈوانس سوسائٹیاں، ہمارا ڈی لنک ہو گئے، ہم آج بھی وہاں ان شہروں میں رہتے ہوئے ہم صبح شام ہم اسی جگہ سے لنک رہتے ہیں، ہمیں اسی کشمیر کی بارے میں بات کرتے ہیں۔ ہمیں جب بھی کشمیر میں کوئی پرابلم ہوتی ہے تو ہم وہاں مظاہرے کرتے ہیں، ہم وہاں پاکستانی کونسولیٹ کے سامنے مظاہرے کرتے ہیں، ہم پاکستان کی رانگ ڈوئنگ کے خلاف کرتے ہیں۔ اگر پاکستان اچھا کام کرے تو ہم وہ بھی اپریشیٹ کرتے ہیں کہ کشمیری ہو رہا ہے، یا کوئی بھی اس ریاست، کیونکہ ہم متاثر ہیں، ہمارے ڈائریکٹ تمام جو چیزیں ہیں وہ پاکستان سے ریلیٹڈ ہیں یہاں پہ۔ تو اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ اس سے کمپیریزن کرنے کے بجائے ہمیں یہاں بنیادی حقوق کی جنگ لڑنے کے لیے آپ اگر تاریخ اٹھا کے دیکھیں تو وہی لوگ زندہ رہیں گے جنہوں نے انسانی حقوق کے لیے جنگ کی اور دوسرے انسان کے لیے لڑا، اور دوسرے انسان سے ہی سوسائٹی اور معاشرے آباد ہوئے۔ ورنہ آدم پیدا ہوتا تو وہ جنت میں ہی رہتے، مگر آدم نے کہا کہ ہمیں جنت نہیں چاہیے، مجھے دوسرا انسان چاہیے، مجھے دوسرے انسان کے ساتھ رہنا ہے۔ تو اس لیے انسان کو دوسرے انسان کے ساتھ رہنے کے لیے اس کو وہ بنیادی ضرورتیں بھی ملنی چاہیے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج آپ لوگ جو ہیں وہ بغیر کسی کمپیریزن کے، کسی ایڈوانس معاشرے کے، آپ ایک ایڈوانس معاشرے کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور آپ میں وہ شعور ان لوگوں کے مقابلے میں کوئی کم نہیں ہے، آپ زیادہ باشعور ہیں۔ جو کشمیری یہاں سے ڈائسپورا باہر رہ رہا ہے، آپ اس پہ کسی بھی طرح سے کم نہیں ہیں، آپ اس سے زیادہ خوبصورت آئیڈیاز رکھتے ہیں، آپ گراؤنڈ میں موجود ہیں، آپ اس جنگ میں موجود ہیں کہ یہاں سے آپ وہ پرامن جنگ کیا ہیں۔ تو یہی ہم کہتے ہیں کہ وہ لوگ آپ کا ساتھ دے سکتے ہیں۔ وہ ڈائسپورا کوئی عوامی انقلابی تو ہو نہیں سکتا، مگر وہ یہ آ کے آپ سے اظہار یکجہتی کر سکتا ہے، آپ کے لیے آواز اٹھا سکتا ہے۔ آپ کے ساتھ اگر کوئی انتظامیہ یا کسی پریشر کے اندر آپ کو لایا جائے تو اس پریشر کو ریلیز کرنے کے لیے وہاں ڈیمونسٹریشن کر سکتا ہے، اور ہم ہمیشہ آپ کے ساتھ جو ہیں وہ کسی بھی کشمیر کے اندر اور وہ عوامی حقوق کی جو بات چیت ہوگی، اور اس پہ اگر کسی انتظامیہ نے کسی طرح سے پریشرائز کرنے کی کوشش کی تو ہم ضرور آپ لوگوں کے لیے آواز اٹھائے گی۔ تھینک یو ویری مچ، تھینک یو۔